अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहदी फोर्सेस के दरमियान 2 रोज की झड़पों को बुध के रोज सुबह नारी के सरहदी कस्बे में बातचीत के बाद रोक दिया गया है। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी पैमरा ने तमाम सैटेलाइट टीवी चैनल्स पर जोर दिया है कि वो किसी बुनियाद के बगैर अदालतों को बदनाम करना बंद कर दें। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदलिया को मुबैना तौर पर स्कैंडलाइज करने पर वजीर आजम की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात और नशरियात फिरदौस आशिक आवान को तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी करते हुए 1 नवंबर की सुबह 9 बजे अदालत में तलब कर लिया है। और अमरीकी कांग्रेस के रुकन शैला जैक्सन ने कहा है कि पाक अमरीका ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामजन हैं। और न्यूयॉर्क में कायम सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ की आलमी तंजीम कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट्स यानी CPJ के तरफ से आलमी सतह पर सहाफ़ियों को दरपेश खतरात से मुताल्लिक़ मंगल को जारी होने वाली 13 ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 8वें नंबर पर है। अफगानिस्तान से मुल्क ज़िले मोहम्मद में कबायली रहनुमा को नामालूम अफराद ने देसी साख्ता रिमोट कंट्रोल बम का निशाना बनाकर हलाक कर दिया है। जमीयत उलमाए इस्लाम फे का आज़ादी मार्च हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के गढ़ लाहौर पहुंच चुका है। मार्च के शुरका यहां से बजरिया GT रोड इस्लामाबाद रवाना होंगे। सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक की 550वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के लिए करतारपुर कॉरिडोर के रास्ते गुरुद्वारा दरबार सिंह जाने के लिए भारत ने 575 सिख यात्रियों के पहले दस्ते के नाम पाकिस्तानी हुक्काम के हवाले कर दिए हैं। यूरोप की इंतहाई दाएं बाजू की जमातों से ताल्लुक रखने वाले 23 कानून साजों के एक वफ्द ने भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर का दौरा मुकम्मल कर लिया है। और इंसानी हकूक से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के एक पैनल ने मंगल के रोज़ एक बयान में भारतीय हुकूमत की तरफ से अपने ज़ेर इंतजाम कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे के बाद कश्मीरियों की सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। इराक के शहर करबला से मुतज़ाद इत्तलात आ रही हैं, जहां ऐनी शाहिदों का कहना है कि मुसल्लह अफराद ने मंगल की रात हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरीन पर गोलियां चलाईं और 18 अफराद को हलाक और मुतअद्दिद को जख्मी कर दिया। ये 3 शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान अफगान सरहदी फोर्सेस के दरमियान 2 रोज की झड़पों को बुध की सुबह नारी के सरहदी कस्बे में रोक दिया गया, जो ड्यूरिन लाइन के साथ कुन्नड़ सूबे में वाक़ है। कुन्नड़ के सूबाई गवर्नर के तर्जमान अब्दुल गनी मोसमिम ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि नारी जिले में बातचीत के बाद दोनों फरीकों ने झड़पें बंद कर दी। मंगल के रोज किसी मुआहदे पर न पहुंचने के बायस झड़पें दोबारा शुरू हो गई थीं। ये लड़ाई इतवार की शाम शुरू हुई थी, जो कल तक जारी रही। अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस का दावा है कि ये लड़ाई उसके बाद शुरू हुई जब पाकिस्तानी सरहदी फोर्सेस सरहद की अफगान जानिब नई फौजी चौकियां कायम करने की कोशिश कर रही थीं। अफगान सदारती तर्जमान सिद्दीक सिद्दीकी ने पाकिस्तान से कहा कि वह अफगान सरहदी खिलाफ वर्जियां बंद करे। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि अफगान हुकूमत पाकिस्तानी बर्री फौज की ड्यूरिन लाइन के साथ गोलाबारी की सख्त मजम्मत करती है, जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है और इससे हमारे लोगों को बहुत नुकसान पहुंचा है। इसी असना में पाकिस्तानी रोजनामे न्यूज़ इंटरनेशनल ने पाकिस्तानी फौज के शोबे ताल्लुकात आमा SPR के हवाले से कहा कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस ने चित्राल के अरंदो गांव की आबादी को निशाना बनाया और कुन्नड़ सूबे की नारी जिले से तोपों और भारी मशीनों से फायरिंग की। पाकिस्तानी फौज ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए नारी और दिलबर में अफगान सरहदी चौकियों को निशाना बनाया, जहां से ये फायरिंग की गई थी। फौजी मुदाखलत के बाद फायरिंग रोक दी गई। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने तमाम सैटेलाइट टीवी चैनल्स पर जोर दिया है कि वो किसी बुनियाद के बगैर अदालतों को बदनाम करना बंद कर दें।
سیاستدان اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے افراد اپنے سیاسی مقاصد کے لیے عدالتوں کو بدنام کرنے میں ملوث ہیں۔ پیمرا کا کہنا ہے کہ تمام سیٹلائٹ چینلز ایسے پروگراموں کے خلاف لاہور کی احتساب عدالت کے حکم کی تعمیل کریں۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدلیہ کو مبینہ طور پر اسکینڈلائز کرنے پر وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق آبان کو توہین عدالت کا شوکاز نوٹس جاری کیا ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ فردوس عاشق آبان 1 نومبر کی صبح 9 بجے عدالت میں پیش ہو کر وضاحت کریں کہ کیوں نہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ امریکی کانگریس کے رکن شیلا جیکسن نے کہا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات بہتری کی جانب گامزن ہیں۔ پاکستان کی موجودہ حکومت کو واشنگٹن میں اعتماد سے دیکھا جا رہا ہے اور اس اعتماد کی بحالی میں پاکستانی سفارتکاروں کی پیشہ ورانہ مہارت کا بڑا عمل دخل ہے۔ شیلا جیکسن واشنگٹن میں گزشتہ شام پاکستانی سفارت خانے کے ڈپٹی چیف آف مشن کو دیے گئے الوداعی عشائیے سے خطاب کر رہی تھیں۔ نیو یارک میں قائم صحافیوں کے تحفظ کی عالمی تنظیم کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ یعنی CPJ کی طرف سے عالمی سطح پر صحافیوں کو درپیش خطرات سے متعلق منگل کو جاری ہونے والی 13 ممالک کی فہرست میں پاکستان 8ویں نمبر پر ہے۔ CPJ کے مطابق یہ وہ ممالک ہیں جہاں گزشتہ 10 سالوں کے دوران قتل ہونے والے متعدد صحافیوں کے قتل کا معمہ ابھی بھی حل طلب ہے۔ اس بارے میں ہمارے پاس تفصیلی رپورٹس بھی ہیں جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ افغانستان سے ملحق ضلع محمد میں قبائلی رہنما کو نامعلوم افراد نے دیسی ساختہ ریموٹ کنٹرول بم کا نشانہ بنا کر ہلاک کر دیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق قبائلی رہنما پر ہونے والے حملے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، مگر صوبائی اسمبلی کے کچھ ارکان کا کہنا ہے کہ محمد سمیت صوبے کے دیگر علاقوں میں اس قسم کے حملے بھتہ خوری کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فے کا آزادی مارچ حزب اختلاف کی سب سے بڑی جماعت پاکستان مسلم لیگ نواز کے گڑھ لاہور پہنچ چکا ہے۔ مارچ کے شرکاء یہاں سے بذریعہ GT روڈ اسلام آباد روانہ ہوں گے۔ پنجاب کا صوبائی دارالحکومت لاہور سیاسی سرگرمیوں کا مرکز سمجھا جاتا ہے۔ موجودہ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستانی عوامی تحریک نے بھی 2014 میں اپنی حکومت مخالف احتجاج کا آغاز لاہور سے کیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کا آزادی مارچ لاہور سے گجرانوالہ گجرات جہلم گجرخان سے ہوتا ہوا اسلام آباد میں داخل ہوگا، جہاں حکومت نے پشاور موڑ کے قریب انہیں جلسہ کرنے کی اجازت دی ہے۔ سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کی 550ویں سالگرہ کی تقریبات میں شرکت کے لیے کرتارپور کوریڈور کے راستے گردوارہ دربار صاحب جانے کے لیے بھارت نے 575 سکھ یاتریوں کے پہلے دستے کے نام پاکستانی حکام کے حوالے کر دیے ہیں۔ اس جتھے کی سربراہی بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کیپٹن امرندر سنگھ کریں گے اور ان میں بھارت کے سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ بھی شامل ہوں گے۔ یورپ کی انتہائی دائیں بازو کی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے 23 قانون سازوں کے ایک وفد نے بھارت کے زیر انتظام کشمیر کا دورہ مکمل کر لیا ہے۔ واپسی سے قبل وفد کے ارکان نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ وہ مقامی سیاست میں دخل اندازی نہیں کرنا چاہتے، تاہم دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے بھارتی حکومت کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ دوسری طرف اس گائیڈڈ ٹور پر حزب مخالف کی مرکزی جماعت کانگریس سمیت کئی سیاسی پارٹیوں نے سخت تنقید کی ہے، جن کے وفود کو مودی حکومت نے کشمیر کا دورہ کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ انسانی حقوق سے متعلق اقوام متحدہ کے ایک پینل نے منگل کے روز ایک بیان میں بھارتی حکومت کی طرف سے اپنے زیر انتظام کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد کشمیریوں کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بھارتی حکومت سے اس مطالبے کا اعادہ کیا ہے کہ وہ کشمیر میں جاری پابندیوں کو فوری طور پر ختم کرے اور کشمیریوں کے بنیادی حقوق بحال کیے جائیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق سے متعلق پینل کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب بھارتی حکومت یورپین یونین کے پارلیمانی ارکان پر مشتمل وفد کو وادی کشمیر کے دورے پر لے جا رہی تھی۔ پینل کا کہنا ہے کہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد وہاں شدید نوعیت کی پابندیاں عائد کر دی گئی تھیں۔ عراق کے شہر کربلا سے متضاد اطلاعات آ رہی ہیں، جہاں عینی شاہدوں کا کہنا ہے کہ مسلح افراد نے منگل کی رات حکومت مخالف مظاہرین پر گولیاں چلائیں اور 18 افراد کو ہلاک اور متعدد کو زخمی کر دیا۔ کچھ عینی شاہدوں کا کہنا ہے کہ یہ مسلح افراد عراقی سیکیورٹی فورسز
या बलवा पुलिस से थे, जबकि दूसरों का कहना है कि वो नकाबपोश थे। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि 865 अफराद जख्मी हुए हैं। अमेरिका की मगरबी रियासत कैलिफोर्निया में लगी जंगल की आग को बुझाने के लिए सैकड़ों फायर फाइटर्स कोशां हैं, जबकि शदीद हवाएं इसे मजीद फैला रही हैं और कैलिफोर्निया की सबसे बड़ी बिजली कंपनी ने लाखों लोगों को बिजली से महरूम कर दिया है। पैसिफिक गैस एंड इलेक्ट्रिक ने शिमाली कैलिफोर्निया में तकरीबन 10 लाख के करीब घरों और कारोबारों की बिजली बंद कर दी है। ये थीं वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा, हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।